अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खालिक़िस समावाति वल अरज़ीन रब्बुना व रब्बुल मलाइकतिस सादिक़ीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुसद्दद व महमूदिल अहमद सय्यदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद सय्यदुश शुहदा वस्सालिहीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम मलऊनीन। अम्मा बाद फ़क़त क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। सिलसिला गुफ्तगू इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की सीरत के अनवान से चल रहा है और शबीह रोज़ा इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के सामने आपसे गुफ्तगू का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। पिछली एक साथ में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की सीरत काफ़ी हद तक बयान की गई। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम जिनकी इताअत अल्लाह ने वाजिब करार दी, जिनकी मोहब्बत का हुक्म दिया, लेकिन मुसलमानों ने ना उनकी मोहब्बत का हक़ अदा किया, ना उनकी इताअत उस अंदाज में की जिस तरह से अल्लाह ने हुक्म दिया था। अक्सर मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरह इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम भी हमेशा दुश्मन की ज़द में रहे और आपके ऊपर हमेशा नज़र रहती कि कहीं लोगों के दरमियान में आप उस दीन हकीकी और उस उल्म हकीकी को फैला ना दें जो अल्लाह की तरफ से आपको अता किया गया है। मुस्तफ़ा के बेटे होने के नाते जो अल्लाह ने आपको इल्म अता किया है, जो ज़बान रसूल से इल्म आप तक पहुँचा है, अगर लोगों के दरमियान वो चला गया तो वक्त के हाकिम ज़लील व रस्वा हो जाएंगे। इसलिए वो कोशिश करते थे कि किसी भी तरह से इस इल्म को, इस किरदार को, इस इमाम के चेहरे को दुनिया से मिलने ना दिया जाए। इसलिए इमाम को कैद खानों में भी रखा गया। मैं एक मिसाल दे के आगे बढ़ूँगा कि क्या वजह है कि दुनिया वाले क्यों अहले बैत अतहार को ज़िंदानों में बंद कर देते थे। क्यों कभी ऐसा किरदार नज़र नहीं है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़े हों, कोई ऐसा लश्कर नहीं देखा कि जो हुकूमत के ख़िलाफ़ हो, कोई ऐसा इक़दाम नहीं कि जो हुकूमत के ख़िलाफ़ हो, लेकिन हुकूमतें फिर भी ख़ाइफ़ रहती थी। तो उसकी मिसाल मैं यूँ देता हूँ कि जैसे चौराहों में और रास्तों में और रोडों पे लगी हुई जो लाइटें होती हैं, जिसे हम स्ट्रीट लाइट भी कहते हैं, ये लगी होती हैं, इसे हर कोई फ़ायदा हासिल करता है, लेकिन इसे तोड़ दिया जाता है। क्यों तोड़ा जाता है? उसकी वजह यह है कि कुछ लोगों के कारोबार हयात, कुछ लोगों की ज़िंदगी का इन्हिसार जो होता है ऐसे अमूर में होता है जो रोशनी रात वाली है, वो उनके किरदार को वाज़े कर देती है। इसलिए उन लाइटों को तोड़ देते हैं ताकि वो नूर हमारे किरदार को नवाज़े कर सके। हमारा जो मकसद है, हमारा जो मिशन है, उसमें ये नूर हायल होता है, उसे तोड़ दिया जाता है। जबकि वो रोशनी जो लाइट है वो रोशनी देने से पहले सोचती नहीं है कि जो मेरे से रोशनी हासिल करा वो सुन्नी है या शिया है या कौन, वो हर किसी को फ़ायदा दे रही है, इससे जो भी इसके नीचे से गुजरेगा उसे फ़ायदा होगा, लेकिन उसे तोड़ा जाता है। तो मैं यूँ ही कहता हूँ कि अहले बैत के अफराद को इसलिए कैदो बंद में रखा गया कि ये वो रोशनी थी कि जो भी इनके पास से गुजरा है उसने फैज़ हासिल किया है, जो भी इनके पास आया है उसने उस दीन मोहम्मदी के हकीकी चेहरे को देखा है जिसकी मतलाशी आज सारी दुनिया है। इसलिए लोग कोशिश करते रहे कि इन्हें कैदो बंद में रख दिया जाए ताकि इनसे असल फैज़ हासिल ना हो सके। लेकिन ये वो चश्मा था जहाँ से गुजरा है बंजर ज़मीनों को सैराब करता चला गया है। लेकिन किस कदर तकलीफ़ दे ज़िंदगी गुजरी है इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की। इनकी कब्र इस चीज़ की गवाही दे रही है कि ज़िंदगी में भी इन्हें चैन नहीं दिया गया और आज भी इनकी कब्र पे इन्हें सुकून नहीं दिया जा रहा है। मुसलमान तड़पते हैं कि आए मोहम्मद के इन बेटों की ज़ियारत करें, लेकिन इजाज़त नहीं है। ये दुनिया का वाहिद कब्रिस्तान है जहाँ पे पुलिस वाले इसलिए नाफिज किए गए हैं कि कोई आके मोहम्मद के इस बेटे को सलाम न कर दे। पुलिस वाले खसूसी तौर पे यहाँ पे नाफिज किए गए हैं कि कोई आके दो आंसू ना बहा दे कि बाक़िर तो कितना मज़लूम है। और इमाम की मज़लूमियत की बात की जाए तो वाक़या करबला में सारे जुल्म इमाम ने अपनी आँखों से देखे हैं। तारीख़ बताती है कि इमाम का साल 5 से 6 साल के दरमियान में सन है मौला का। मौला सारे वाक़यात अपनी आँखों से देख रहे हैं। जिस रस्सी में बच्चे बांधे गए थे उसमें एक गला बाक़िर अल-उलूम का भी था। बाक़िर अल-उलूम ने वो सारे मंजर देखे कि जब जालिम आके इमाम सज्जाद को ताज़ियाने मारते थे और इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम देखते थे।
امام باقر علیہ السلام نے وہ منظر بھی دیکھا کہ جب ماؤں کے ہاتھوں سے بچے گر کے اونٹوں کے قدموں میں آ کے مر جاتے تھے، باقر علوم نے وہ بھی دیکھا۔ اور راستے میں جہاں تازیانے سید الساجدین کو لگتے تھے، یہ بچوں کو تیزی سے آ کے چلانے کے لیے تازیانے مارتے تھے، ان میں باقر علوم بھی شامل تھے۔ یعنی جس امام کی 5 سال کی زندگی میں ہی اسے کربلا جیسی مصیبت دیکھنی پڑی ہو، جس امام کو 5 سال کی عمر میں ہی بازاروں کا سفر کروایا گیا ہو، جس امام کو 5 سال کی زندگی میں ہی شام کے دربار میں ایسے کھڑا کیا ہو جیسے لا وارث غلام کھڑے ہوتے ہیں، اس امام کی مظلومیت کس حد تک بیان کی جائے۔ اور ظلم یہاں تک فقط ختم نہیں ہوتے ہیں، ظلم اس سے بھی آگے بڑھتے ہیں کہ امام کی زندگی میں بھی امام کو سکون سے رہنے نہیں دیا گیا۔ امام باقر علیہ السلام کی زندگی میں جب تک امام بھی زندہ رہے، امام بھی لوگوں کے درمیان امام سجاد علیہ السلام کے بعد مصائب کربلا پڑا کرتے تھے اور ان مصیبتوں کو بیان کرتے تھے جو آپ نے دیکھی ہیں، ان واقعات کو بیان کرتے تھے جو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ اور تاریخ یہی بتاتی ہے کہ جب شام کے دربار میں، کوفہ کے دربار میں آل محمد کے ان مستورات کو، آل محمد کے ان بیٹوں کو داخل کیا گیا، امام باقر علیہ السلام امام سجاد علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ان مصیبتوں کو محسوس کرتے تھے، اور امام نے کئی دفعہ قید خانے میں بھی امام سجاد علیہ السلام کے سامنے آ کے ان واقعات کا ذکر کیا جو راستے میں پیش آتے رہے۔ لیکن اس کے باوجود امام باقر علیہ السلام کی جب امامت کا وقت آتا ہے تو امام نے جب اس کائنات کے نظام کی کمان سنبھالی ہے تو دنیا کو کوئی فرد یہ نہیں کہہ سکا کہ کربلا کے ظلموں نے باقر کے زبان میں لکنت پیدا کر دی ہو، کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ کربلا میں اپنے چچا، اپنے ماموں، اپنے بھائی، اپنے عزیزوں کے لاشوں کو دیکھ کے کوئی صلاحیت میں فرق آ گیا ہے، بلکہ جب بھی امام باقر علیہ السلام نے کلام کیا تو دنیا نے یہ کہا کہ جیسا کلام باقر کا ہے ایسا کلام کسی کا ہے ہی نہیں ہے، جیسا علم باقر نے کھول کے بیان کیا ہے ایسا علم کسی نے کھول کے بیان نہیں کیا ہے۔ لیکن امام باقر علیہ السلام جہاں علم بیان کرتے تھے، جہاں پہ لوگوں کو تفصیل بیان کرتے تھے، وہاں پہ دنیا کو وہ چہرہ دین محمد کا دکھایا کہ لوگ گرویدہ ہو کے امام کے پاس آ جاتے تھے۔ اور امام کی زندگی کے اگر آپ حالات دیکھتے ہیں تو حالات یہ ہیں کہ مولا سے لوگوں کو مباشر ملنے نہیں دیا جاتا، لوگ مختلف انداز میں، کوئی سبزی بیچنے والا آتا ہے تو امام سے آ کے مسئلہ دریافت کرتا ہے، کوئی پھل بیچنے والا آتا ہے تو پھل کے اندر کوئی رکا داخل کر کے امام سے آ کے سوال کرتا ہے اور امام انہیں جواب دیتے ہیں۔ اس طرح سے 5ویں امام کے دور میں علم کو پھیلایا گیا، اور یہی وجہ ہے کہ امام کی جو کلام اور امام کی جو فرامین ہم تک پہنچے ہیں وہ جو لوگوں نے بیان کیے ہیں اسی انداز میں بیان کی ہیں۔ تو لہٰذا یہ امام کی قبر آج دنیا سے تقاضا کرتی ہے کہ جس نے علم کو کھول کھول کے بیان کیا، آج اس کی قبر کی حالت یہ ہے کہ کوئی مسلمان سلام نہیں کر سکتا۔